बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, तुर्की ने शाम और इराक पर फिजाई हमले शुरू कर दिए हैं। इराक पर जो हमला किया गया है नाज़रीन, इसके बाद इसका जवाब देने का ऐलान किया गया है। अमेरिका और इसराइल ने तुर्की को बहुत बुरी तरह से फंसा दिया है, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन तुर्की और शाम और इसराइल, इन तीन मुल्कों ने आपस में शाम को बांटने की घिनौनी प्लानिंग कर ली है, जिसके खतरात को देखते हुए शामी नौजवान उठ खड़े हुए हैं। मुज़ाहमत शुरू हो चुकी है नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर है कि अरब अमारात ने ये यमन के ऊपर हमले शुरू कर दिए हैं। इनके हवाले से भी नाज़रीन पहले सऊदी अरब और अब अरब अमारात की जानिब से ये कदम उठाया गया है। इन्होंने अपनी कब्र खुद खोदना शुरू कर दी है। अब नाज़रीन यमनी मिसाइलों का रुख अरब अमारात और उसके बाद सऊदी अरब की अहम तरीन तनसीबात की जानिब हो सकता है। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त बड़े ही सोचे समझे मंसूबे के तहत ऐसी गेम खेली गई है कि इस पूरी गेम से अमेरिका और इसराइल जो है वो सिर्फ बेनिफिट ले रहे हैं, लेकिन इस्लामी ममालिक को आपस में लड़ा लड़ा कर कमज़ोर करना और कमज़ोर करके उसके बाद इनको किसी काबिल ना छोड़ना, ये नाज़रीन सिचुएशन पैदा कर दी है। तुर्की अच्छा खासा तरक्की की जानिब बढ़ रहा था, दिफाई टेक्नोलॉजी में उसने मुसलमान ममालिक के अंदर बड़ा अहम तरीन रोल अदा किया था। लेकिन अब जिस तरह की उसने हरकतें शुरू कर दी हैं, तोसी पसंदाना जो अज़ाइम रजब तैयब रिदवान के नाज़रीन, ये इसको इस तरफ लेके जा रहे हैं। ये जो सोच रहा है कि जी मैं जो खिलाफत उस्मानिया का अहिया करूँगा, तो सबसे पहले ज़ालिम ने अपने ही मुल्कों के ऊपर हमले करने शुरू कर दिए, इस्लामी मुल्कों के ऊपर अटैक शुरू कर दिए हैं। लेकिन नाज़रीन, शायद अमेरिका और इसराइल को तो अंदाज़ा है कि जो इस्लामी मुज़ाहमत है वो कितनी ज़्यादा एक खौफनाक किस्म का उनके लिए एक बल्कि डरावना ख्वाब साबित हुआ है। गज़ा के अंदर देख लें या फिर लेबनान से। तो अब उन्होंने सोचा कि क्यों ना ये जो इस्लामी मुज़ाहमत है उसका रुख मोड़ दिया जाए अमेरिका और इसराइल से ये तुर्की की जानिब, अरब अमारात और सऊदी अरब की जानिब, ताकि आपस में लड़ लड़ के मरे। अब हो ये रहा है नाज़रीन के तुर्की और इसराइल और अमेरिका, इन तीनों ने प्लानिंग ये की है कि मुख्तलिफ एरियाज़ को अपने पास जो है वो कंट्रोल में ले लिया जाए। अब हमस है, उसके बाद नाज़रीन जो दमिश्क है और उसके बाद जो हलब का इलाका है नाज़रीन, इसके ऊपर अपने कमांड हेडक्वार्टर बनाने की खबरें आ रही हैं कि यहाँ पे दिफाई मुआहदा करके शाम की नई हुकूमत के साथ तुर्की जो है वहाँ पे अपने कमांड हेडक्वार्टर जो है वो बनाने जा रहा है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि ये इलाका जो है वो अपने कंट्रोल में ले रहा है। और तैयब रिदवान ने ये कहा था कि ये तुर्की का हिस्सा हो सकते हैं, ये तुर्की में शामिल हो सकते हैं इलाके। तो तुर्की की जानिब से इन इलाकों के ऊपर कब्जा करने का आगाज किया जाने लगा और इसके लिए वो अब क्या कर रहे हैं कि वो अपनी फौज को कुर्दों का मुकाबला करने के चक्कर में मैदान में उतार चुके हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन, इसराइल जो है वो अपना हिस्सा वसूल कर चुका है। अब आगे बारी शाम इसकी अमेरिका की, तो अमेरिका दुश्मनी दुश्मनी खेलेगा इसके साथ और उस दौरान ही ये बहुत बड़े इलाके के ऊपर कब्जा कर लेगा। ये प्लानिंग चल रही है। लेकिन नाज़रीन, शाम के अंदर इस वक्त शदीद बेचैनी फैली जा रही है और शदीद तरीन जो आम लोग हैं, जो शामी हकीकी मानों में जो रहने वाले हैं, वो शदीद बेचैन है कि आखिर ये चल क्या रहा है। वो तो ये समझ रहे थे कि शायद हमारी जान जो है वो इससे छूट गई है बशार अल असद से, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि ये जो मिठाइयाँ खा रहे हैं, ये जो लुडियाँ डाल रहे हैं कि जी नई हुकूमत आ गई है तो हम तो पता नहीं बच गए। तो अब उन्हें अंदाज़ा हुआ है कि वो कितनी खौफनाक गलती कर बैठे हैं। अब नाज़रीन, ये जो प्लानिंग है इसको एग्जीक्यूट किया जाना इतना आसान नहीं है, क्योंकि ना तो ईरान आराम से बैठेगा, ना ही इस्लामी मुज़ाहमत और ना ही लेबनान और ना ही रूस आराम से बैठेगा कि इन तमाम ममालिक को कहे जी कि आप हिस्सा बटोर के अपना-अपना ले जाएँ। क्योंकि ये स्ट्रेटेजिक अहमियत का इलाका है। आज जो है वो तुर्की ने एक बड़ा अजीब काम किया है। पहले तो वो ये कह रहा था जी कि शाम के अंदर दहशतगर्दों के ठिकानों पे हम हमले कर रहे हैं, जो कि एसडीएफ यानी कि ये जो कुर्द जो हैं उनको ये दहशतगर्द करार देते हैं, तो उनके ऊपर हम हमले कर रहे हैं। और उसके बाद नाज़रीन आज शाम के साथ इराक के बॉर्डर के अंदर भी जो तुर्की के तैयारे हैं उन्होंने हमला किया है। इसका मतलब नाज़रीन आप समझ सकते हैं, जिस तरह से इन्होंने कहा था कि वहाँ पे हशद-उश-शाबी को बैन किया जाए, वो अमेरिका की जानिब से फरमाइश की गई थी, लेकिन वो बिल वास्ता तो
وہ بات جو ہے وہ انہی کی گئی تھی، اسرائیل اور اس کے بعد ترکی کی۔ تو ترکی کو یہ لگتا ہے کہ جی وہاں سے بھی میرے خلاف اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں، لہٰذا میں وہاں سے بھی فوج کو پیچھے دھکیلوں۔ لیکن ناظرین اب جو ہے وہ وہاں سے ترکی کی فوج کے اوپر اٹیکس جو ہے وہ شروع ہونے جا رہے ہیں۔ بڑی تعداد میں فوج کو جو شام اور عراق کا شام کا جو بارڈر ہے اس کے اوپر عراق نے فوجیں اپنی کافی زیادہ بڑھا دی ہیں، اور انہیں یہ بھی آرڈر دیا کہ ایک بھی بندہ آپ کو اسلحے والا ملے تو اس کو آپ گولی مار دیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ ترکی سنگین غلطیاں کرتا جا رہا ہے، اب اسلامی مزاحمت نے شام کے اندر ان کے خلاف مزاحمت کرنی ہے، اور عراق سے ان کے خلاف جو ہے وہ اب ایک بڑی لہر اٹھے گی۔ تو یہ امریکہ یہی چاہتا تھا کہ ان کو یہاں پہ بزی کر دیا جائے، ایران کو وہاں سے نکال دیا جائے، اور پھر جو ہے ترکی کو کمزور کیا جائے جو اس کی معیشت بہتری کی جانب بڑھ رہی ہے۔ اور یہی بے وقوفانہ چیز جو ہے، اس کے بارے میں سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنئی نے کہا تھا کہ امریکہ اور اسرائیل کے بچھائے ہوئے جال میں ترکی کو نہیں آنا چاہیے تھا۔ اس کے بعد ناظرین دوسری بڑی جو غلطی کر رہا ہے وہ سعودی عرب اور اس کے بعد عرب امارات ہے۔ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ کانچ کے گھر میں بیٹھ کر مٹی کے گھر والوں کے اوپر آپ جو ہے پتھر نہ پھینکیں، کیونکہ آگے سے پتھر آئے گا تو آپ کا گھر ہی ٹوٹے گا۔ اس وقت آپ کو پتا ہے کہ وہ جو عرب امارات ہے وہ پوری دنیا کا ہب ہے، خاص طور پہ اس حوالے سے ٹوریزم کے حوالے سے، اور بن سلمان جو ہے وہ جدید سعودی عرب بنا رہا ہے، اور وہاں پہ اوریانی بے حیائی اور فحاشی کو فروغ دے رہا ہے، نیوم سٹی بنا رہا ہے۔ تو اب جو ہے انہوں نے کیا کیا، امریکہ اور اسرائیل کی ماں پر انہوں نے وہاں پہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا۔ جس طرح سے میں نے آپ کو پہلے بتایا، آج ناظرین ہوا یہ ہے کہ عرب امارات کے 2 طیارے یکے بعد دیگرے ناظرین یہ یمن کے جنوب میں یہ کارگو طیارے پہنچے ہیں متحدہ عرب امارات کے، اور یہ یمن کے جنوب میں عدن کی بندرگاہ پر جا کے اترے ہیں، اور وہاں سے ناظرین اصل میں یمن کے جنوب میں ان کی حمایت یافتہ جو افواج ہیں وہ موجود ہیں، ان کو 2 بڑے طیارے کارگو طیارے وہ ہتھیاروں سے بھرے، بھاری ہتھیاروں سے بھرے ہوئے وہ ناظرین پہنچائے گئے ہیں، اور حملے جو ہیں وہ اس وقت جاری ہیں، اندر جنگ جاری ہے۔ یہ جنگ ناظرین اس وقت جو جنوبی عبوری تحریک ہے اور اس کے بعد حوثیوں کے درمیان جنگ ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین جو مقامی قبائل ہیں انہوں نے بھی ان کے خلاف ہتھیار اٹھا لیے ہیں، تو معاملات کافی زیادہ سنگین ہوتے جا رہے ہیں۔ اب جوابی حملے میں ناظرین یمن کی جانب سے ڈیفینیٹلی اس کو ہٹ کیا جا سکتا ہے، عرب امارات کو۔ اس کے بعد ناظرین ہٹ کیا جا سکتا ہے سعودی عرب کی جو توانائی کی انسٹالیشنز ہے ان کو ہٹ کیا جا سکتا ہے، اور ان کے جو ہائپر سونک میزائلز ہیں وہ بھی آپ کو پتا ہے کمال کے ہیں۔ بائی برتھ دیکھیں تو جس طرح کے حالات پیدا ہو چکے ہیں ناظرین، اس میں یمن کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یمن کی تقریباً 80% آبادی جو ہے وہ دیہاتوں میں رہتی ہے، اور 20% آبادی شہروں کے اندر ہے، اور وہ بھی کچے مٹی کے مکانوں میں رہتے ہیں۔ انفراسٹرکچر ایسا ہے کہ وہاں پہ ضروریات زندگی کی چیزیں نہیں ہیں۔ 8 سال سعودی عرب نے اپنے اتحادیوں کے ساتھ وہاں پہ بمباری کیے، بچا وہاں پہ ہے کچھ نہیں، اور انہیں جو اپنی ملٹری انسٹالیشنز ہیں اپنے ملک کی، ان کو تباہ ہونے کے حوالے سے انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے، نہ انہیں کوئی فکر ہے، اور وہ ویسے بھی انڈر گراؤنڈ پہاڑوں کے نیچے، ان کو اس چیز سے کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ تو غریب ملک ہے اور اسے کوئی فرق نہیں پڑتا اس چیز سے، لیکن انہوں نے کہا جی کہ ہم کھڑے ہوئے ہیں غزہ کے لیے، جب تک غزہ کے اوپر حملے جاری رہیں گے ہم اسرائیل کے اوپر اٹیک جاری رکھیں گے۔ ناظرین اب یہ عرب امارات اور سعودی عرب یہ ان کے ہائپرسونک میزائلوں کا نشانہ بن کے بہت بڑا نقصان اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ترکی اپنے لیے قبر کھود رہا ہے یہاں پہ، یہ بڑا ناظرین خوفناک چیزیں، مسلمان ممالک آپس میں ایک دوسرے کے گلے کاٹ رہے ہیں۔ چاہیے تو یہ تھا کہ سارے مل کر اپنی طاقت کا استعمال اسرائیل کے خلاف کرتے، لیکن افسوسناک کہ انہوں نے گیم پلان کر کے اس طرح سے ان کو الجھایا کہ یہ سارے ذاتی مفادات کے غلام ہو کر اپنے آپ کو، اپنے بھائیوں کو ہی مارنے پہ تلے ہوئے ہیں۔ یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔